Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. इनको मेरा सलाम, मैं हूं जुगनू मोहसिन, आप देख रहे हैं खबरनाक। आज हम आपकी मुलाकात करवा रहे हैं बाहुबली फिल्म की कास्ट से। ये फिल्म इंडिया की बॉक्स ऑफिस हिट है, बहुत से करोड़ों रुपए इसने कमाए हैं। आइए इन किरदारों से मिलते हैं। मेरे साथ यहां बैठे हैं बाहुबली और उनके साथ हैं महारानी शिवगामिनी और उनके साथ बैठे हैं कटप्पा और यहां पर हमारे साथ बैठे हैं भलाल देव भल्ला साहब। ओए किते मैं राजकुमार, ओए तुम महारानी दा पुत्र, ओ मेरी राती कौन जमया? हाँ हाँ हाँ। और उनके साथ उनके पिताजी, दोनों निहायती लांती साजिशी लोग हैं। और आखिर में सेनापति साहब। की हो गया, तू कच्चा कुत्ता खा गया? प्रोग्राम से पहले ही गश खाने को दिल कर रहा है, लेकिन पहला सवाल आपसे मुखातिब होकर करती हूं। हमारी वर्थ तो देख चुकी हैं 1900 करोड़। 1900 करोड़ कभी ख्वाब में भी देखे हैं? नहीं मालूम आपको? 1900 करोड़ सिर्फ हमारे नाम की वर्थ है। अब बाहुबली साहब, इसमें आपका क्या कमाल है? ये तो हिंदुस्तान में आजकल जो देवताओं की कहानियों की आजकल मकबूलियत है और हिंदू मिथोलॉजी और ये रिलीजन जो रैम्पेंट है हिंदुस्तान में, ये तो उसकी वजह से आपको इतनी मकबूलियत हासिल हुई है। बहुत हाथ चलते हैं आपके, बहुत हाथ। ये तो उसकी वजह से हो रहा है, ये तो उसकी वजह से हो रहा है, ये तो उसकी वजह से हो रहा है। 1900 करोड़ वर्थ, 1900 करोड़ गिनते गिनते मुंह की थूक खत्म हो जाती है। बाकी गल्लां नहीं गल्लां, बाहुबली दी अम्मी सोहनी है माशाअल्लाह। माशाअल्लाह। और आप अपनी नजरें उधर ही रखें, मेहरबानी, थैंक यू जी। महारानी शिवगामिनी साहिबा जी, आप ये मुझे बताइए कि इतना सपूत पुत्र जमने के लिए एक औरत को भी बहुत अजीम होना पड़ता है। वाह, ये हमारी इच्छा ही रह गई कि हम इसको जन्म देते। अमृत बाहुबली और भलाल दे भल्ला, जो मेरे सूर्य वंश है, इन्होंने पृथ्वी पर राज किया है। जुगनू ते बाजी जुगनू, तुसी एवें जज्बाती होंदे हो। खाला होना ने 7-8 होर जम्मे ने इंज दे। आप अपना जोश और जज्बा अपने तक रखें। पहले आपको बताएं नाजरीन कि जो महारानी शिवगामिनी ने बातें की हैं उसमें यकीन है कि आपको एक दो चीजों के अलावा कुछ समझ नहीं आई होगी। वो इसलिए क्योंकि हिंदुस्तान में आजकल हिंदी इतनी ही संस्कृताइज हो गई है जितनी पाकिस्तान में उर्दू अरबाइज हो गई है। पहले जो हमारी जबान होती थी उनकी और हमारी, जिसे हिंदुस्तानी कहा जाता था, वो इसेंशियली उर्दू थी। अब रास्ते अलहदा अलहदा। इसके बारे में बात बाद में करेंगे। पहले कटप्पा से पूछते हैं। नमस्कार कटप्पा जी। जो कटप्पा से एक बार मिल लेवे, बार बार मिलने की कोशिश करे। वो क्यों? भलाल देव भला, ओए की कहना? तने साजिशें करके अमरिंद्र बाहुबली के सिंहासन पर कब्जा तो कर लिया, लेकिन एक बात याद रखना, आने वाले चुनाव में मने तेरी जमानतें जब्त ना करवाई तो मने कटप्पा ना कहियो। ओए तू मेरे पेश क्यों पै गया? ओए मैं तेरा टिंड करने वाला रेजर चोरी कर लिया। ओ प्यो दी अख ना कड़ दी भाई, तू डांग फड़ी है, तू बाहुबली दे गटर कड़दा। कटप्पा ये बताइए। मैं अमरिंद्र बाहुबली आपको बताऊं, ये कटप्पा, इसने मेरी पीठ में खंजर घोंपा है। आज भी कोई मेरे सामने कटप्पा कहता है तो मेरे मुंह से आवाज निकलती, ऊप! इतने जोर का खंजर घोंपा है, मैं तेरा सर तेरी मुंडी से जुदा कर दूंगा। बाहुबली शांत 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 रहो। एडी सोहनी अम्मी बैठी फिर जज्बाती होई जाना। कौश दी प्लेयर बैठी है। हेगी बेकदरे जे ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜਾਏ। अच्छा, वैसे बाजी जुगनू फिल्म जेंज दी भी सी, बाहुबली दी अम्मी सोहनी जे। तने इतनी अच्छी लगा है तो तै इसको अपनी अम्मी बना ले। मैं बुला लेना सी, अम्मी अब्बू फौत हो गए ने। कटप्पा, इनको बोलो अपनी जबान को लगाम दे या अपनी फ्रेश फोटो दे। कटप्पा सारी बकवास छोड़, मुझे सिर्फ ये बता, मेरी पीठ में खंजर क्यों घोंपा? मेरे सीने पे वार करता, पीठ पे फोड़ा हुआ था बगैरता। तो मने बताता ना कि तेरे फोड़ा निकल रहा, मैं पहले तुझे हल्का सा एनेस्थीसिया देता, फिर तेरे लगाता मलहम,
फिर हल्की सी तेरे करता टिकोर, फिर तेरे से मैं पूछता कि बाहुबली बता तेरे फोड़ा कहां नहीं निकला, फिर मैं तेरे खंजर मारता। अगर मैं तेरे ये खंजर ना मारता आज फिल्म हिट ना होती। कटप्पा, हर वक्त तेरी तलवार भीगी रहती है, खून आलूद रहती है, लोग जानते हैं। माता श्री बोलो कुछ। बाहुबली। शांत शांत शांत। फिल्म के बारे में बात जरूर करनी है। फिल्म इतनी हिट क्यों है? फिल्में स्पेशल इफेक्ट्स की पहले भी बनी, शाहरुख खान की रावण बनी, लेकिन बाहुबली इतनी बड़ी हिट क्यों है? सिर्फ स्पेशल इफेक्ट्स की वजह नहीं है। ये वजह है कि हिंदुस्तान में इस वक्त जो हिंदुत्व का कल्चर चढ़ रहा है, उरूज पे है, ये उसकी वजह है। लोग, वहां के हुक्मरान तबका और अवाम सब देखना चाहते हैं कि हिंदुत्व का कल्चर, जहां पर देवताओं की कहानियां, हिंदू मिथोलॉजी, इसको ग्लोरीफाई करने वाली, इसको अजमत देने वाली जो भी फिल्म ड्रामा होगा वो सुपर हिट होगा। और दुनिया हिंदुस्तान के इस उरूज को मानते हुए इस फिल्म को ग्लोबल बॉक्स ऑफिस हिट बना रही है। ये वजह है इस फिल्म की कामयाबी की। और बाजी जुगनू कोई एडी वड्डी फिल्म नहीं की, इन्हां नालों ते साडा सुल्तान राही चंगा है। 800 गोली बजदी सी फिर जिंदा खलोता हुंदा सी। और सुल्तान राही तो इसलिए जिंदा रहता है कि मेरी पेमेंट ना मरे। 19 करोड़ बिजनेस कर गई है। ओए 1900 करोड़ बोलो तितर के पुत्र, 1900 करोड़। मैं माफी चाहना जी अपना। 1900 करोड़ बोलने मेरे बच्चे। 1900 करोड़ का बिजनेस करा। मैं थारे पे तो 1900 रुपए हवे, तुम बाण की छाती रख लो। ओ भाई मैनू दसन दिया, मैनू विचों शेयर देना तुसी। अच्छा तुसी ये देखो बाजी, महारानी ने जुगत की है ना, फिर भी सोहनी लगी। आप बाज नहीं आएंगे, मुझे बाहुबली से सवाल करना है। बाहुबली का मतलब है मजबूत बाजुओं वाला। पहले ये बताइए कि आपने इस फिल्म का किरदार अदा करने के लिए कितनी बॉडी बनानी पड़ी? वाकई जी बाजू बड़ा मजबूत किया इन्होंने बाजी। 6 महीने तो इंज रखे हर मंदिर अगे भगवान के नाम पे। हाँ जी, फिर 6 महीने मजदूरा ना ज्यादा रहे, एक हाथ ना ईटा छोड़ता रहे तीसरी मंजिल। अगर इस तरह बॉडी बनती तो आप दोनों आज आर्नल्ड श्वार्ज़नेगर होते और वो वेले फिरते। ऐसे नहीं होता। नहीं बाजी, साडे मुल्क च यही है कि भरा भरावां दियां बाहां होंदियां ने बस। क्या खाक एक्सरसाइज करता जुगनू जी, कमर पे तो मेरी फोड़ा निकला हुआ था। फिल्म में एनिमेशन थी, कैमरा वर्क था, बड़ी आर्ट क्रिटिक बनी है, आपको कुछ पता नहीं? कुछ पता नहीं? मैं बताऊं नाजरीन, पता सब कुछ है। और बात यह है कि हर कल्चर, हर सकाफत अपने हीरो को सुपर हीरो बना के पेश करती है। अगला जो होता है, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं दी अदर, उसको हमेशा महीन, कमजोर, घास खाने वाला, सब्जी खाने वाला कहकर डिसमिस कर दिया जाता है। हर सकाफत, हर कल्चर, हर तारीख को अपने सुपर हीरो इसी तरह के टफ, बॉडी बिल्ड, ये इस किस्म के लोग चाहिए होते हैं। बॉडी बढ़ावनी है, बॉडी से बढ़ाइए मैं पत्थर चबाए लोया पंगार के पीता है। ओए ओए कूड़े वालियां गड्डियां दे इंजीनियर। अच्छा जुगनू जी, फिल्म इफेक्ट्स ने हीरो नु तो खूबसूरत करता, लेकिन फिल्म इफेक्ट्स तो बगैर अम्मी फिर भी सोनी जी। तुसी नहीं ना बाज आना। तेरी सकल सूरत से भी अंदाजा लगे है कि माता जी तो तेरी भी कुछ ठीक ही होगा। आप क्या जाने जुगनू जी बाहुबली के बारे में? आपने तो फिल्म देख रखी है, सत्यजीत रे और मीरा नायर की। अच्छा, इन दोनों की फिल्मों में सिचुएशन और हालात बड़े विलन का किरदार अदा करें। यहाँ तो इन सूरमाओं से रन लड़के बेड़े गर्क हो रहे हैं। बड़े फिल्म क्रिटिक बन गए जे कटप्पा जी, श्री कटप्पा जी। लेकिन आपको बताते चलें कि यकीनन सत्यजीत रे की बहुत अच्छी फिल्में बनी हैं हिंदुस्तान में 1950, 60, 70 की दिहाई में, और उन्होंने इंडिया में और बाकी दुनिया में बड़ी मकबूलियत पाई। और उसकी एक बुनियादी वजह थी, जिस वजह से आजकल बाहुबली मकबूल है, उसी वजह से उस जमाने का हिंदुस्तान अमन पसंद था। वहां इस तरह की अदम बर्दाश्त की फिजा नहीं थी। वहां पर और मजाहिब के लोगों को बाहर नहीं निकाला जा रहा था, उनको एक्सक्लूड नहीं किया जा रहा था। इसलिए उस किस्म की फिल्में जेंटल, जिनका कोई पर्पस होता था, जिनका कोई लेसन होता था, तहजीब में होती थी, वो उस वक्त बड़ी मकबूल थी। और आजकल ये बाहुबली। आपको पता क्या है बाहुबली के बारे में? बस सबको पता, अभी तेरी कमर पे फोड़ा निकल रहा। अमरिंद बाहुबली, यानी कि मैं 3 दहाइयों से इक्तदार में हूं। 3 दहाइयों तो कोई कुकड़ भी खुडे में रहे वो भी नेपोलियन बन जाता है। और राजा रामदेव साहब, आप बताइए, आपका ये जो हाथ माजूर है, आपने पोलियो के कतरे नहीं पिए थे बचपन में? जुगनू जी,
یہ بات 5000 سال پہلے کی ہے. ہاں جی جو ادارے چ ہاتھ آ گیا سی. اس وقت خادم اعلی کی حکومت نہیں تھی کہ میں پولیو کے قطرے پی لیتا. اور پرا منہ کر سپ نال سیلفی لوانا لیا. آج کل حکومتیں بھی ہیں جو پولیو کے خلاف قطرے پلانا چاہتی ہیں لوگوں کو, اور ماں باپ بچوں کو دینا بھی چاہتے ہیں, پلانے والے بھی ہیں, لیکن کچھ لوگ بچوں کو پولیو کے قطرے پیتا دیکھ نہیں سکتے, معذور دیکھ سکتے ہیں. کتنی بدقسمتی ہے. لیکن جگنو جی اسی رہ بھی تے اس ملک چ رہے ہیں نا جتھے پولیو دے قطرے پیان والے ہیں تے فائرنگ ہو جاندی. یہی تو میں کہہ رہی ہوں. باجی یہ پولیو کے قطرے کی گل کر رہے ہیں, مردم شماری والے تو فائرنگ ہوگی بیچارے. جناب اب یہ بتائیں گے نا آپ کو, ان کو انہوں نے 4 بندوں کی جگہ گننا. اور تینوں کی تکلیفہ کنے بنے ہیں تینوں؟ پولیو کے قطرے پیندے نے اے میں تے سپ دے منہ چ منہ پا کے ہن دا سارا زہر چوس لینا. سپ بھاویں نالی جو نکلیا ہوئے. ایسے وہ بابا ویخ نال بیٹھا خیالی ستار بجائی جاندہ ہے. جگنو جی یہی معذوری ہے جس کی وجہ سے میں بادشاہ نہیں بن سکا اور اس کے پتا کو بادشاہ بنا دیا. دور فٹے منہ یہو جی زندگی دا, ایڈی سونی بیوی تے پھر بادشاہ نہیں بنے. مہارانی صاحبہ آپ ان کم ظرف اور کم ذہن مردوں کے ساتھ کیوں بھیڑ رہی ہیں؟ آپ اور میں یہاں سائٹ پہ جاتے ہیں, کچھ اپنا ذہن آزما کر ان کو سب کو ٹھیک ٹھاک کر کے دیوار سے ان کا منہ لگا دیں گے. کوئی ہمیں تلواروں کی ضرورت نہیں ہے. آئیے. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ. صحیح گل ہے جی, اسی جاہل ہاں کنت ذہن ہے. تسی دو میں جاؤ ڈاکٹر پرویز ہود باہوبلی کول چلے جاؤ. ڈاکٹر پرویز ہدبوائے سائنسدان, دانشور, مفکر, یہ ان کی بات کر رہے ہیں. بڑے ذہین آدمی ہیں. ٹھیک کہہ رہا ہے, جائیے ان کے پاس اور جا کر بارڈر پہ بتیاں جلائیے. بارڈر پہ تو بتیاں جلانی پڑیں گی, امن کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. لیکن آپ میری بات سنیے. اس امن کی بات کرتی ہیں, آپ کیا کیا ہے آپ نے ہمارے ساتھ؟ 71 میں کیا کیا ہے, 65 میں کیا کیا ہے, 48 میں کیا کیا ہے؟ ہمارے ہندوستان کے 2 لخت کر دیے آپ نے. آپ نے اگر پارٹیشن کا ایجنڈا پورا کیا ہوتا, کشمیریوں کو ان کا حق رائے دیا ہوتا, تو یہ کام شروع ہی نہ ہوتا. یہ آپ کی مہربانی ہے. آج بھی UN ریزولوشنز کے اوپر آپ لوگوں نے ایک قدغن لگائی ہوئی ہے. آپ اپنی بات بھی تو کریں نا. وہ ہمارے گھر کا مسئلہ ہے, آپ ہمارے گھر میں چاتیاں کیوں مارتی ہیں؟ آپ کے گھر کا مسئلہ نہیں ہے, وہاں پر ایک بہت بڑی انجسٹس ہوئی ہے. یہ بحث ہے لمبی. میں آپ سے یہ سوال پوچھنا چاہتی ہوں کہ تورا بورا سے اٹھ کے آپ نے ایک سپر پاور کو کانکر کر لیا, یہ موٹیویشن کہاں سے آئی؟ یہ کوئی سوال ہے والا؟ تورا سا حصہ وہاں سے بول دیا, تورا سا حصہ یہاں سے بول دیا, اور بورا وہاں سے لے آئے. نہیں بورا وہ پڑا ہے آپ کے سامنے. جنگیں لڑنے کے پیچھے موٹیویشن نہیں, اچھا مونیٹائزیشن چاہیے ہوتی ہے. مونیٹائزیشن؟ جی, اس کے لیے نئی منڈیاں ڈھونڈنی پڑتی ہیں. اچھا, مارکیٹیں ڈھونڈنی پڑتی ہیں, لاشیں بچھانی پڑتی ہیں. تنی تلوار کا کوئی ضمیر نہیں ہوتا. ہاں, اور پھر جا کے 1900 کروڑ کمایا جاتا ہے اسی طرح. صحیح ہے. اقتدار حاصل کرنے کے لیے کنٹینر پہ چڑھنا پڑتا ہے. کنٹینر پہ چڑھنا آسان, اور اتنی اونچی پہاڑی پہ جہاں پر آبشار بھی گر رہا ہو مشکل. اور پہاڑی پر چڑھنا ہی نہیں, وہاں چڑھ کے ڈنڈ نکالنا, اور وہ بھی ایک پھوڑے کے ساتھ. کتنی مشکل چیز ہے, آپ اندازہ نہیں کر سکتے. یاد ہے ہمیں ذرا ذرا 2014 کا دھرنا, کنٹینر اور ڈنڈ. ہائے ہائے کڈے اچھے پش اپ لائے تاڑے نالوں تے ساڈا اولڈ ہیرو چنگا ہے. پھر آپ مجھے یہ بتائیے کہ آپ کی پہلی پارٹ 1 اس میں بھی ایک پیاری ہیروئن, پارٹ 2 میں بھی ایک پیاری ہیروئن. باہوبلی پیاری لڑکیوں کے بغیر فلم نہیں بنتی آپ سے. کیسی بات کر رہی ہیں آپ جگنو؟ خالی لڑکیاں پیاری نہیں تھی, امی بھی پیاری ہے. آج تھوڑی کھوتی. وہ غیرت نہ کھا, تیری امی دی خاطر 6 باری فلم دیکھی ہے. یا پھر 19 کروڑ دا بزنس کر لو یا غیرت کھا لو. اوئے 1900 کروڑ کے, اور دیسی ککڑ دیا ہانڈیا. یار میرے منہ تے نہیں چڑھتا 1900 کروڑ. وہ ظاہر ہے غریب آدمی اندر دی غربت جائے گی تو پیسے بدن گے نا. مہارانی, میں اس کا سر تن سے جدا کر دیتا اگر اس کی کمربہ پھوڑا نہ نکلا ہوتا تو. اور میرے سوال کا تو جواب دیں. ہاں تو سوال بھی تو کوئی کام کا ہو. بچہ دنیا کا سب سے جاہل انسان بھی یہ جانتا ہے ہیروئن ہمیشہ سونی ہی ہوتی ہے. کبھی کسی منگن والی کو بھی آپ نے ہیروئن دیکھا ہے؟ کیا مانگنے والی خوبصورت نہیں ہو سکتی؟ رشتہ مانگنے والی خوبصورت ہو سکتی ہے. بھلال دے بھلا
آپ کو اقتدار ملا, راج ملا, آپ نے پھر بھی اپنے بھائی کو مروا ڈالا. وہ ساڈے منتریوں نے سانو دس دتا سی اوے جے سپ جیوندا رہیا تے ساڈے اقتدار نو ٹسدا رہے گا, اس کر کے اسی سپ بھی مار دتا تے اودی منہ بولی ماں بھی. اور ساری گل دا ماسٹر مائنڈ ساڈے پتا جی رام دیو سن. اوے کتے میں آپ راجکمار, اوے تم مہارانی دا پتر, اوے میری راتی کون جمیا ہے؟ ہاں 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 مہارانی تیرا منہ مارے, یہ ٹوٹا ہوا پنگوڑا, یہ ٹنڈا میرے ہتھے چڑھ جاتا, میں اس کی وہ تڑا میں کھینچتا جو ساری زندگی یاد رکھا ہے. اوے منہ نو لگام دے گول کٹپے, اوے تینوں تے مڈی تھلے می دتیاں. حلال تمیز سے بات کرو, یہ تمہارے بزرگ ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ یہ ماتا کش اور پتنی کش لوگوں کا کچھ نہیں بنا. لیکن سوال ہے باہوبلی کے لیے, فلم میں جگہ جگہ شیر نظر آتا ہے. آپ کا جو شیر تھا وہ چوہے کھانے والا تھا کہ وہ سرکس کا شیر تھا؟ جی شیر چاہے چوہے کھانے والا ہو یا قرض کھانے والا, شیر شیر ہی ہوتا ہے. آئندہ چناؤ میں بازی شیر ہی مارے گا. جگنو جی باہوبلی کی زبان نہیں, اس کی تلوار بولے ہے. یہ 3 پہیوں والی سائیکل منے ایجی لیوے, ان جیسے بندوں کو میں پکڑ کے کھوتوں کی کھال اتارنے کے کام لے ہوں. تو چپ کرنا کہ نہیں ہے, وہ جیل دے باہر سٹے میں چنا لیا. اور جس طرح باہوبلی نے کہا شیر شیر ہوتا ہے, چاہے قرض کھانے والا ہو چاہے چوہے کھانے والا ہو, انہوں نے تو میرا خیال ہے اپنا کینڈیڈیچر obvious کر دیا ہے فار دی چیف منسٹری آف بلوچستان. جس طرح ایک زمانے میں رئیسانی صاحب نے کہا تھا ڈگری ڈگری ہوتی ہے, چاہے سچی ہو چاہے جھوٹی ہو. میں کیا جگنو جی کر لیا نے ٹلما پوریاں, ہوں ساڈا راج پاٹ ہوئے گا. کتے میں راج کمار, تم مہارانی دا پتر, میری راتی کون جمیا؟ باہوبلی کیا دیکھ رہے ہو تم؟ دشمن ہمیں للکار رہا ہے, اٹھاؤ تلوار بڑھاؤ, سر ان کے تن سے جدا کر دو. میں اس کا سر تن سے ابھی جدا کرتا ہوں. اگر اس کے پھوڑا نہ نکلا ہوتا نا, سر تے جھاڑو بننے والے صفائیاں تے کر سکتے نے, جنگلا نہیں لڑ سکتے. جے دودھ پیتا ہی ڈبے دا تے عام میدان چائے بلال دے بھلا. باہوبلی جیت کر آنا. باہوبلی او باہوبلی, او ویکھیو پھوڑا نہ دکھا لی بھائی. وہ پھوڑے نو لعنت پاؤ دی امی ویکھ. یہاں تو لگتا ہے کہ باہوبلی 3 شروع ہونے والی ہے. لیٹس ٹیک اے بریک. Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.